वज़ीर आज़म साहब ने मास्क पे नोटिस लिया था जब एक डब्बा आपको 150 रुपीस में मिलता था, अब आपको एक डब्बा 1500 रुपीस का मिलता है। वज़ीर आज़म साहब ने आटा का नोटिस लिया था जब आटा 20 kg 650 रुपीस का था, अब 1100 का हो गया है। वज़ीर आज़म साहब ने चीनी का नोटिस लिया था, चीनी 50 रुपीस पर kg था और अब 85 और 95 तक पहुंच गया है। हमारे वज़ीर आज़म के लिए दो ही ऑप्शंस रहते हैं, या हमारा वज़ीर आज़म मान ले कि वो गलत है, माफी मांगे अवाम से कि मैंने गलत फैसले किए हैं, मैंने इस मुल्क की मईशत को तबाह किया है, मैंने हर पाकिस्तानी का जिंदगी और सेहत को खतरा में डाल दिया है, या हमारा वज़ीर आज़म इस्तीफा दे, घर चले जाए और किसी काबिल अफराद को ये काम सौंपा जाए। नोटिस लेना बंद कर दे, हम नोटिस लेना बंद कर दे, तुम मुल्क लूटो, हम नोटिस लेना बंद कर दे, तुम कमीशन करो, किकबैक्स खाओ, हम नोटिस लेना बंद कर दे, तुम मनी लॉन्ड्रिंग करो, हम नोटिस लेना बंद कर दे। नहीं नहीं, नोटिस लेंगे, नोटिस लेगा, इमरान आया ही नोटिस लेने के लिए। थैंक यू। सत्या दे लो, सड़कों पे आ जाओ, अपने नजरिए का सौदा नहीं करेंगे। इमरान खान इस्तीफा दे दे, क्यों दे दे, किस मंतक से दे दे, इस्तीफा नहीं देंगे। पाकिस्तान की आवाम ने इमरान खान को मैंडेट किया है, इस्तीफा नहीं देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आपको खुश आमदीद कहते हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ में। आज की बड़ी खबर कि फाइनेंस बिल 2020 का वो कसरत राय से मंजूर हो गया है। जितनी ऑपोजिशन की आपने तकारीर सुनी, जितनी आप उनकी ऑपोजिशन सुन रहे थे पिछले इस पूरे बजट सेशन के अंदर, पूरी की पूरी जो ऑपोजिशन है उनकी कुछ नहीं चली। ऑपोजिशन अगर मैं ये कहूँ पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स में वो हार गई है तो गलत नहीं होगा। और इमरान खान साहब जो वक्त के वजीर आजम हैं वो एक बार फिर पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स के चलते जीत गए हैं, क्योंकि ये बजट भी ऑलमोस्ट मंजूर हो गया है तो कुछ गलत नहीं होगा। बहुत सी इंपॉर्टेंट चीजें इस पूरे वीकेंड के ऊपर हुई। इमरान खान साहब दिन ब दिन कॉन्फिडेंट होते जा रहे हैं। उसकी एक मिसाल ये है कि वीकेंड के ऊपर उन्होंने इशारा दिया, एंड ऑब्वियसली ये रैंडम प्रैक्टिस भी रहती है कि बजट को कंपाइल करने से पहले, उसकी कंप्लीशन से पहले, उसकी कंप्लीट अप्रूवल से पहले, उसके पास होने से पहले एक ये इशारा दिया जाता है। पिछली दफ़ा इमरान खान साहब ने नहीं दिया था क्योंकि वो लोग एक ऑस्टेरिटी ड्राइव पे थे, लेकिन इस दफ़ा शायद ये ऑस्टेरिटी ड्राइव ख़त्म हो गई है तो लिहाजा खान साहब ने इशारा दिया। और उस इशारे के अंदर उन्होंने कुछ ऐसी बातें की जिससे लगा कि इमरान खान साहब या तो सेल्फ प्रेज में बहुत आगे चले गए हैं, या फिर हमारे मोहतरम प्राइम मिनिस्टर इतने ज़्यादा कॉन्फिडेंट या टू सम एक्सटेंट ओवर कॉन्फिडेंट हो गए हैं कि उन्होंने कल दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें की जो अपने आप में बहुत से सवालात उठाती हैं। नंबर वन, उन्होंने कहा कि वो रोज़ सुनते हैं कि वो आज जा रहे हैं, वो कल जा रहे हैं, लेकिन वो कहीं नहीं जा रहे क्योंकि वो आखिरी चॉइस हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज जो उन्होंने की, उन्होंने कहा कि भाई ऑपोजिशन की सारी ऑपोजिशन नहीं, ऑपोजिशन के ये 8, 10, 12 लोगों के ही अगर मैं केसेस बंद कर दूं या उनके खिलाफ एहतसाब की ये मुहिम ना चलाऊं तो मेरे 5 साल बहुत आसानी से गुजर सकते हैं। कहने को तो ये दो दावे ऐसे थे जिससे किसी भी लीडर का, किसी भी प्राइम मिनिस्टर का कॉन्फिडेंस झलकता होगा नॉर्मल सिनेरियो में, लेकिन व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान एवरीथिंग इज डिफरेंट। जो कहीं नहीं होता वो पूरे पाकिस्तान में होता है। यही दो उनकी बातें बहुत बड़े सवालात उठा रही हैं। नंबर एक, सबसे पहले जरा दूसरी बात से शुरू कर लेते हैं कि अगर 10-12 लोगों के खिलाफ केसेस बंद करने की अहलियत, काबिलियत और सलाहियत इमरान खान साहब रखते हैं, वो ये पावर रखते हैं, तो बाय द बुक बेसिकली उनको तो बेबस होना चाहिए, वो कुछ नहीं कर सकते क्योंकि प्राइम मिनिस्टर हैं और जो केसेस एहतसाब के तहत चल रहे हैं वो नैब चला रहा है, और नैब अपेरेंटली एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट इदारा है। लेकिन अगर इमरान खान साहब ये मानते हैं कि वो केसेस बंद करा सकते हैं तो ऑपोजिशन का तो यही नरेटिव है, ऑपोजिशन का यही तो नरेटिव है कि जो उनके अगेंस्ट हो रहा है वो पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हो रही है और वो नैब न्याजी गठजोड़ है। अब उनके इस दावे का पहला हिस्सा कि वो आखिरी चॉइस हैं इसलिए वो कहीं नहीं जा रहे, तो भाई आप अपने आप को एक चॉइस मानते हैं, ओके ठीक है मान लेते हैं, पर चूजर कौन है? आप किसकी आखिरी चॉइस है मिस्टर इमरान खान साहब, मिस्टर प्राइम मिनिस्टर? और चले मैं कोई सवाल नहीं पूछती, इन सब को मान करके मैं बिल्कुल आंखें बंद करके यकीन कर लेती हूँ कि बिल्कुल आप आखिरी चॉइस हैं, तो मोहतरम इमरान खान साहब, मोहतरम प्राइम मिनिस्टर, मैं आपसे ये जरूर पूछने की जसारत करूंगी कि क्या आपसे पहले पाकिस्तान चल नहीं रहा था?
کیا آپ سے پہلے اس ملک کا نظام چل نہیں رہا تھا؟ جیسے تیسے کر کے چل رہا تھا. اور کیا آپ کے بعد اس ملک کا نظام نہیں چلے گا؟ انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو پاکستان تو قیامت تک چلے گا. سو یہاں پہ ذرا تھوڑی سی مجھے لگتا ہے سیلف پریز میں شاید خان صاحب ایکسائٹیڈ بھی ہوں گے عشائیے میں، ظاہر بات ہے اٹینڈنس فل تھی، سارے لوگ آئے تھے اپنے پرائم منسٹر سے ملنے کے لیے. سو شاید وہ کیریڈ اوے ہو گئے. تو یہاں پر تھوڑی سی ایک اصطلاح ضرور کر لیجئے، ایک اصلاح ضرور کر لیجئے. وہ یہ کہ آپ ایک چوائس تو ضرور ہو سکتے ہیں مگر آپ ایک آخری چوائس نہیں ہو سکتے. اسی نوٹ کے اوپر میں اپنے شو کا آغاز کروں گی انہی دو بڑے اہم سوالوں کے ساتھ. اینڈ آف کورس جو بجٹ سیشن آپ کا چل رہا ہے، بڑی زبردست قسم کی تقاریر ہو رہی ہیں اور تقریروں کی اگر مانے تو 100/100 100 آؤٹ آف 100 مارکس ہیں اپوزیشن کو تقریر کے لیے. لیکن آن پیپر کیا ہے obviously ہم اس پر بھی بات کریں گے. میرے ساتھ عثمان سعید بسرا صاحب ہیں، وہ اسپوکس پرسن ہے پنجاب گورنمنٹ کا. السلام علیکم، خوش آمدید عثمان صاحب، بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. میرے ساتھ موجود ہیں جی حیدر زمان قریشی صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، ون آف دا سینئر ممبرز. السلام علیکم حیدر زمان قریشی صاحب، بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. نہال ہاشمی صاحب مجھے جوائن کر رہے ہیں آفٹر ایجز because he was corona positive, COVID-19 سے لڑتے جھگڑتے کامیابی سے اس کو شکست دیتے ہوئے. he is fit and fine. and نہال ہاشمی صاحب is with me on the phone. ہم کوشش کر رہے تھے کہ ان کو آڈیو سورس پہ لیں لیکن بیکاز سندھ اسمبلی کا سیشن بھی جاری ہے تو آف کورس. نہال صاحب بہت بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. تینوں مہمانوں کے لیے ڈھیر ساری دعائیں. اس امید کے ساتھ اس شو کا آغاز کرتی ہوں کہ میرے تینوں مہمان جو ہیں ان کی صحت بھی ایک دم ٹھیک رہے، ان کا موڈ بھی اس شو کے اینڈ تک بالکل ٹھیک رہے اور ہم سب کو ہمارے سوالات کے جوابات بھی مل جائے. عثمان سعید بسرا صاحب، بینگ ان دا گورنمنٹ، آپ سے آغاز کر لیتی ہوں. بھائی کس کی چوائس ہیں آپ آخری اور کیوں آپ ایسی باتیں کر دیتے ہیں؟ خان صاحب کا اتنا کرزما ہے عثمان صاحب، وہ خود ہی ایسی باتیں کر کے بھائی میں آخری چوائس ہوں. مطلب آپ خود ہی اپنا لیول نہ تھوڑا کم کر دیتے ہیں، اپنا چارم گوا دیتے ہیں عوام کے اندر اس طرح کی باتیں کر کے. کیوں کرتے ہیں ایسی باتیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بنش آپ کا. میں جب بھی آپ کے شو پہ آتا ہوں تو مجھے آپ کا ہمیشہ سے آپ کا سٹائل، بات کرنے کا کانفیڈنس، اس کی روانی، گفتگو ہمیشہ اچھی لگتی ہے. خاص طور پہ جو آپ کا انٹرو ہوتا ہے وہ کیا آپ اگلی جا کے وہ بالکل ڈی میں کھڑی ہو جاتی ہیں اور وہاں کھیلتی ہیں. آج مجھے آپ کا کانفیڈنس تھوڑا لوز لگا ہے، پتہ نہیں شاید اللہ تعالیٰ خیر کرے، آپ کی شاید طبیعت ٹھیک نہیں ہے یا ہو سکتا ہے کہ آج آپ تھکی ہوں، لیکن آج آپ میں وہ مجھے اٹھان نہیں لگی. دیکھیے سب سے پہلے تو میں یہ پاکستان کے لوگوں کے سامنے آج بڑا زبردست دن ہے. دو بڑے زبردست کام ہوئے ہیں پاکستان کے اندر. نمبر 1، پاکستان کے دشمنوں نے آف کورس بھارت سے جو اسپانسر ٹیررزم ہوا آج کراچی کے اندر، پاکستان کے بہادر جو ہمارے لا انفورسمنٹ کی ایجنسیز ہیں، پاکستان کے لوگ ہیں، انہوں نے نہ صرف اس کو نشان عبرت بنا دیا بلکہ سرحد پار یہ بھی پیغام بھیجا کہ پاکستان الحمدللہ دہشت گردوں اور دہشت گردی کے خلاف جنگ اور مائنڈ سیٹ کے اوپر حاوی ہو چکا ہے. ایک طرف ان لوگوں کو جہنم واصل کیا، دوسری طرف ہماری اسٹاک ایکسچینج بھی چلتی رہی، زبردست تھا. دوسرا، پاکستان کے اندر جو ہمارے کچھ بدخواہ تھے جو پچھلے چند دنوں سے خاص طور پہ اور کچھ ہفتوں سے بالعموم جو بڑی شد و مت کے ساتھ کہہ رہے تھے پاکستان کے اندر سیاسی طور پہ عدم استحکام ہے، پاکستان عدم استحکام کا شکار ہو گیا ہے، بجٹ پاس نہیں ہوگا. آپ دیکھیے کہ حکومت کی یہاں پہ دوڑیں لگیں، پاکستان تحریک انصاف کے اندر کی صفوں کے اندر یہ ہو گیا، پاکستان تحریک انصاف کے اتحادی بھاگ گئے، حریف بن گئے. لیکن آج آپ نے دیکھا کہ پچھلے سال جو ہم نے بجٹ جب پاس ہوا تو 29 یا 28 کے قریب ہماری برتری تھی، آج وہ بڑھ کے 40 یا 42 سے اوپر چلی گئی. اور میں آپ کو بنش آپ کے شو میں آیا تھا کافی دیر پہلے، تو میں نے آپ سے کہا تھا کہ اپوزیشن میں ہمارے ساتھ یہاں پہ میں کہا ہینا تھی تب، تو وہ بھی یہی کہہ رہی تھی جب پاکستان دیکھیں یہ تحریک انصاف مشکل وقت، میں نے کہا تھا یہ گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے، پارلیمنٹ کے اندر پتہ چل جائے گا. تو میرے خیال میں آج بڑا اچھا دن یہ ہے کہ پاکستان کے خواہ وہ سرحد کے پار بیٹھے ہوئے ہیں یا سیاسی عدم استحکام کو ہوا دے کے ایسا پرڈکٹ کر کے پاکستان کے اندر سے جو کوشش کر رہے تھے آج ناکام ہوئے ہیں. تو پاکستان کے لیے دو بڑی اچھی زبردست خبریں ہیں. اب آپ نے یہ کہا کہ پرائم منسٹر، دیکھیے سب سے پہلے تو میں آپ کو کہوں، میں نے کہا کہ آپ چوائس کس کی ہیں اور ایسے ابھی ادھر ہی آ رہا ہوں، لیکن اچھی باتیں بھی تو لوگوں کو سنانا ہوتی ہے نا جی. اچھا وہ چوائس یہ ہے، آپ نے کر لیا، آپ کو کون روک سکتا ہے؟ دیکھیے بنش ہوا سوال کا جواب بھی لے لوں جی بنش، بالکل جب میں آپ کے شو میں آپ میزبان ہیں، میں مہمان ہوں تو جواب دیے بغیر کہاں جاؤں گا. دیکھیے ایک تو جی آپ کی کوالٹی آپ جانے بھی نہیں دیں گی. اچھا دیکھیے پہلی بات تو یہ پرائم منسٹر نے یہ الفاظ ادا نہیں کیے ہیں. یہ ایک ٹیلی ویژن کے اوپر جہاں پہ جو پچھلے کئی مہینوں سے فیک نیوز میں وہ نمبر 1 ہے، وہیں پہ یہ رپورٹ ہوئے. لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں فار دا سیک آف آرگومنٹ اگر پرائم منسٹر نے یہ کہا ہو تو انہوں نے صحیح کہا ہے. وہ پاکستان کے لوگوں کی گیون سیٹ آف سرکمسٹانسز میں جہاں زرداری صاحب چوائس ہیں
عمران خان ہی آخری چوائس ہیں. جہاں نواز شریف چوائس ہیں عمران خان ہی آخری چوائس ہیں. جہاں شہباز شریف چوائس ہیں عمران خان ہی آخری چوائس ہیں. اور جہاں دیکھیں میری ہنسی نہیں رک رہی, جہاں بلاول زرداری چوائس ہیں وہاں عمران خان ہی چوائس ہیں. مطلب یہ آپ نے لکھ کے رکھ لی ہے, آئین کانسٹیٹیوشن کا حصہ بن گیا, لوگوں نے لکھ کر دے دیا کہ ووٹ دیں گے تو خان صاحب کو دیں گے, اس کے علاوہ ان کے بعد کسی کو دیں گے نہیں. ہم نے جو اگر پرائم منسٹر نے یہ بات کی پہلے جو کی نہیں, وہاں جو پارلیمنٹیرین بیٹھے تھے انہوں نے بتایا کہ آپ کو لوگوں نے ووٹ دے کے بھیجا ہے نظام کو درست کرنے کے لیے. جیسے ان کے پاس نظام کو درست کرنے کے لیے عمران خان چوائس ہیں, ایسے آپ کے پاس بھی اس پارلیمنٹ کو آگے لے جانے کے لیے آپ کے پرائم منسٹر یعنی عمران خان ہی چوائس ہیں. تو اس میں کوئی دوسری کوئی رائے نہیں ہے نا, کوئی بڑی بات نہیں. ہم تو بانگے ڈھول کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے علاوہ دیکھیں ابھی آپ نے کہا سینچری کے لیے کبھی نہیں اتریں گے ہم نے آپ کے جانے کے بعد کہ کبھی پاکستان چلے گا ہی نہیں, نظام کون چلے گا. دیکھیے رہے گی میری ذات اللہ کی, اس کے علاوہ تو کوئی نہیں. وہ حی القیوم ہے, وہی حی القیوم ہے. لیکن دیکھیے اس بات کو آپ اس طرف نہ لے کے جائیں, وہ دوسرا پہلو ہے. پرائم منسٹر نے کہا کہ آج جو سیاسی عدم استحکام کا پروپیگنڈے کرنے والی طاقتیں ہیں, وہ جو بھانمتی کا کنبہ ہے, روز بھاگ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں اور وہاں اصل میں وہ گنگنانا چاہتے ہیں کہ تیرا غم میرا غم ایک جیسا صنم, اور اندلیب بل کے کریں آہو زاریاں, تو پکار ہائے نیب میں چل رہا ہوں ہائے نیب. تو انہوں نے کہا کہ ایک طرف وہ ہیں, ایک طرف آپ کا سادقور امین پرائم منسٹر ہے جس کو سپریم کورٹ نے انڈورس کیا ہوا ہے اور جو نظام میں مافیا کے خلاف چٹان کی طرح کھڑا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہی آخری چوائس ہے پاکستان کے لوگوں کے پاس کہ ہم ایک نئے پاکستان کا 1000 مائل جرنی کا سفر شروع کریں. اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے, پوری دنیا اس کو مانتی ہے. ہاں جیسے ابھی آپ نے اپنے انٹرو میں کہا کہ پاکستان کے اندر الٹی ہی گنگا بہتی ہے, جہاں دنیا میں کچھ نہیں ہوتا تو پاکستان کے اندر روز ٹیلی ویژن کے اوپر بیٹھ کے ہماری افسوس میں, دکھ میں, خوشی سے اب کے آنسو نکلوائیں گے لائیو شو کے اندر. حیدر زمان قریشی صاحب آخری چوائس ہے عمران خان صاحب, پتہ تو اب آپ کو چل گیا ہوگا, اور آپ جتنی جلدی اس ریالٹی کو حیدر بھائی ایبزارب کر لینا اتنا بہتر ہے. بلاول صاحب چاہے جتنی چاہے مرضی تقریریں کرتے رہے, 100/100 ہم ان کو جتنے چاہے مرضی نمبر دیتے رہیں. سر پر آن پیپر کیا ہے, ریالٹی کیا ہے, بجٹ پاس ہو گیا ہے, آپ کی کچھ نہیں چلی. جتنا چاہے مرضی آپ سینگ پھنسا لیں اسد کیسر صاحب کے ساتھ, جتنا چاہے مرضی آپ اسپیکر صاحب کی نہ مانیں, جتنا چاہے مرضی آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں کہ اسپیکر کو بار بار حذف کرانے پڑے, لیکن خان صاحب نے بجٹ پاس کروا لیا ڈبل نمبر سے. جی ڈبل نمبر سے, بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش بہت شکریہ, اور بہت جو فیل گڈ فیکٹر کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے بسرا صاحب نے, یقیناً ان کو یہ مبارک ہو. اور جہاں تک پاکستان کے لیے یہ ایک بہت اچھا دن ہے ان کی نظر میں, وہ پاکستان کے لیے ایک بہت برا دن ہے پاکستان کی قوم کی نظر میں. پہلی بات یہ ہے کہ عمران احمد نیازی جو موصوف ہیں وہ آخری چوائس غالباً اس شخص کی ہیں جس کو انہوں نے پارلیمنٹ کے فلور پہ شہید کہا. وہ ان کی ترجمانی کرنے والے ان آخری ہیروز میں سے ہیں جو آج بھی ان لوگوں کو شہید کہہ رہے ہیں, اور جو آج آپ کے نوجوان شہید ہوئے کراچی سٹاک ایکسچینج میں اپنی جانوں کے نذرانے دیے, اور 80,000 فوجی لا انفورسمنٹ کے اداروں کے بچے ہمارے سیولینز اصل جو شہید ہیں وہ ان کو شہید نظر نہیں آتے. یقیناً یہ جن کی آخری چوائس ہیں ان, اور جن کو یہ شہید سمجھتے ہیں, یہ واقعی اس کے متعلق بات کر رہے تھے. دوسری بات یہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے بہت بھاری مینڈیٹ سے بجٹ پاس کروا لیا. انہوں نے اپنا جنازہ پاس کروایا ہے, یہ اس خوش فہمی میں ہیں, اور یہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ آپ پاکستان میں یا بیرون ملک جائیں نا تو آپ کو قبرستان میں بہت بہت ایسے بڑے بڑے لوگوں کی بھی آپ کو قبریں نظر آئیں گی, اور ہمارے ملک میں بھی, جو اپنے وقت میں وقت کے فرعون تھے اور یہ سمجھتے تھے کہ ہم بھی آخری چوائس ہیں, ہمارے علاوہ اگر ہم نہیں ہوں گے تو ملک نہیں چلے گا. تو ان کو وہاں سے بھی سبق سیکھنا چاہیے. تیسری چیز یہ ہے کہ یہ جو عوام دشمن بجٹ انہوں نے پاس کیا ہے اور ان کے اتحادیوں نے, ہم نے تو ان کے ضمیر کو جھنجھوڑا. انہوں نے آسٹیرٹی کو جو ہے کہاں پھینک دیا, اور وہ یونیورسٹی کا گراؤنڈ جہاں طالب علموں سے رات کو انہوں نے خطاب کیا, ان کو لوگ بھوکے مر رہے ہیں, پینڈیمک میں مر رہے ہیں, ان کو پتہ نہیں کتنے کھانے کھلائے, اور اس کے بعد کتنے جھوٹے وعدے کیے. جن لوگوں کو کبھی 2 سال میں انہوں نے ممبروں کو, اپنے ممبروں کو, پی ٹی آئی کے, خواہ وہ کراچی کے ہیں, ان کے اتحادی ہیں, کبھی ملنا گوارا نہیں کیا. کم از کم اپوزیشن کو آپ یہ کریڈٹ دیں کہ ضمیر جھنجھوڑنے کے نتیجے میں
عوام کے مسائل بتانے کے نتیجے میں اور ان کے ڈھونگے بجٹ کو ایکسپوز کرنے کے نتیجے میں ہم بہت حد تک کامیاب ہو گئے ہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کہہ دینا کہ ہم نے بجٹ پاس کرا لیا, یہ عوام دشمن بجٹ پر لڑیاں ڈالتے رہیں, لیکن انہوں نے اپنا اس میں جتنا نقصان کیا ہے اور ہم نے اس کو ایکسپوز کیا ہے. آپ نے دیکھا کہ صفحہ نمبر 9 پہ بلاول بھٹو صاحب نے پڑھ کے بلاول بتایا. صاحب کی سر پوری تقریر سنی, صفحہ نمبر 9 کے اوپر کس طرح سے لکھا تھا پیٹرولیم مصنوعات, پیٹرولیم لیوی نیچے جائے گا اور کس طریقے سے پریکٹیکلی نہیں گیا, وہ سب سے میں نے تقریر سنی ہے, میں نے اپریشیٹ کیا, میں نے اسٹیٹس بھی ڈال دیا بہت اچھا. لیکن آپ نے ایکسپوز کیسے کیا ہے؟ صرف ایک تقریر کرنے سے اگر چیزیں ایکسپوز ہو جاتی ہیں تو بس پھر تو مدعا ہی ختم ہے, پھر تو ڈبیٹ ہی ختم ہے, پھر میں شو بند کر دیتی ہوں. بیدش دیکھیے, پارلیمنٹ کے اندر جو ہے نا تقریر ہی کی جاتی ہے, یہ لوگ کنٹینر پر کرتے ہیں, ہم پارلیمان میں کرتے ہیں. اور آج جس طریقے سے نوٹس یاد کرنے پر کئی پی ٹی آئی کے لیڈران کو تکلیف ہوئی, وہ شاید اگر انہوں نے نوٹس لینا ہے تو ضرور لینا, پی ٹی آئی فورن فنڈنگ کیس پہ نوٹس لیں. وہ سر سے پاؤں تک جکڑی ہوئی, سر سے پاؤں تک چومتی ہوئی, ان کے ہاتھوں کو چومتی ہوئی جو نیب ہے, اور اس کا نوٹس لیں, جو بی آر ٹی ہے اس کا نوٹس لیں, جو ان کے دائیں بائیں آٹا چینی سکینڈل میں اور جو تیل کے سکینڈل میں جو ڈاکے جنہوں نے مارے ہیں اس کا نوٹس لیں. یعنی ان کو اپنے ارد گرد لوگ نظر نہیں آتے. اور آپ نے ایک بہت خوبصورت بات کی, اور میں آپ کو اس کی قانونی بیکنگ بھی بتا دوں. جب انہوں نے یہ کہا کہ میں 8 10 12 لوگ کے کیس ختم کر دوں, تو اس کا مطلب ہے انہوں نے یہ ایڈمٹ کیا کہ ٹو انسٹیگیٹ دا کیسز پاور اتھارٹی ایگزیکٹو ان کے پاس ہے اور کلوز کرنے کی بھی ان کے پاس ہے, کیونکہ اس ملک میں جنرل کلازز ایکٹ ہے, اس کا سیکشن 24 ہے, وہ پڑھ لیں. جس کے پاس پاور ٹو اپوائنٹ ہوتی ہے, پاور ٹو ایشو ہوتی ہے, پاور ٹو انیشیٹ ہوتی ہے, اسی کے پاس پاور ٹو کلوز دا پروسیڈنگز ہوتی ہے. تو آج یہ ثابت ہو گیا کہ عمران احمد نیازی اور چیئرمین نیب, آگے سے دیکھو پیچھے سے دیکھو, یہ ٹائیگر ہے. تو یہ ٹائیگرز جو ہیں یہ اپنی کوشش پوری کر لیں, لیکن ٹائیگرز کے اوپر پہلے سال کے آڈٹ پہلے. اوکے حیدر بھائی, میں واپس آؤں گی آپ کے پاس, مجھے نہال بھائی کو شامل کرنا ہے, مجھے نہال بھائی کو شامل کرنا ہے. اوکے حیدر بھائی, ایک چیز اور ثابت ہو گئی. ایک منٹ 270 ارب روپے پہلے سال کے پی ٹی آئی حکومت کے آڈٹ پہلے کرپشن وارداتوں کے اور جو بیڈ گورننس کے آڈیٹر جنرل آف پاکستان نے پی ایس سی میں پیش کر دی ہیں. کتنے؟ 270 ارب روپے کے ڈاکے اور کرپشن, یہ ان کی حکومت میں انہی کے آڈیٹر جنرل نے انہی کی پی ایس سی میں پیش کر دی ہیں. تو یہ نام نہادوں کی, فرشتوں کی حکومت, ان کو مبارک ہو, عوام دیکھ رہی ہے سب کچھ. ٹھیک ہے جی. ایک چیز اور بھی ثابت ہو گئی ہے کہ جس چیز کو اپوزیشن اپریشیٹ کر رہی ہے, جس میرے ابتدائیے کو حیدر زمان قریشی صاحب جو ہے وہ پسند فرما رہے ہیں, حکومت کو میرا لو کانفیڈنس لگ رہا ہے. تو ایک چیز اور ثابت ہو گئی کہ حکومت اپوزیشن آج بھی ڈفرینٹ پیجز پر ہے, they're not on the same page. نہال بھائی السلام علیکم. بھائی آئی ایم ویری ہیپی کہ آپ صحت یاب ہو گئے ہیں. نہال بھائی آپ نے گفتگو سنی ہے اپنے ساتھی اپوزیشن ممبر کی بھی اینڈ آف کورس گورنمنٹ کی بھی. سر ایکسپوز کرنے کا کہہ رہے ہیں, تقریروں سے ایکسپوز, خواجہ آصف صاحب نے تقریروں سے ایکسپوز کر دیا, بلاول صاحب نے تقریروں سے ایکسپوز کر دیا. یہ کس طرح کی ایکسپوجر ہے جو کہ عوام کو سمجھ نہیں آ رہا؟ میں نہال بھائی آپ سے تھوڑی لبرٹی لیتے ہوئے آپ کو تھوڑا پیچھے لے جاتی ہوں. آپ کو یاد ہے آپ کے دور حکومت میں 2 یا 3 روپے شاید پیٹرول بڑھا تھا, اور خان صاحب کس طرح کنٹینر کے اوپر آ گئے تھے, باہر لوگوں کو لے آئے تھے, اکیلے نکل پڑتے تھے, اگر عوام نہیں بھی آتی تھی تو باہر نکل پڑتے تھے, آپ کے ناک میں دم کر دیتے تھے. آپ کو عوام کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. میں تو بجٹ کی بات ہی نہیں کر رہی, وہ بہت بڑا محاذ ہے آپ کی اپوزیشن کے لیے اس کو نامنظور کرانا. لیکن سر جو 25 روپے اوور دا ویکینڈ راتوں رات ود ان آورز پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہوا, سر آپ وہی واپس لے لیتے تو میں مان جاتی کہ بھئی اپوزیشن جیت گئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم اور وعلیکم السلام. دینش, پیٹرول میں عمران خان صاحب نے خود کہا تھا کہ اگر پیٹرول مہنگا ہو, گیس مہنگی ہو, تو سمجھ لینا کہ وزیر اعظم بھی اس میں ملوث ہے اور وزیر اعظم بھی برابر کا اس میں شریک ہے. اب جب میں دیکھتا ہوں ندیم بابر صاحب کو, جو کہ انرجی سیکٹر کے ایک بڑے ٹائیکون ہے, جو کہ انرجی سیکٹر کے ایک اسٹیک ہولڈر ہیں, وہ جب بیٹھے ہوتے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ تو پھر ہمیں پتہ چل جاتا ہے. دیکھیے, جو کبوتر ہے کبوتر کے ساتھ بیٹھتا ہے, کوے کوے کے ساتھ بیٹھتے ہیں, تیتر تیتر کے ساتھ, بٹیر بٹیر کے ساتھ, تو چور چور کے ساتھ اور کرپ کرپ کے ساتھ بیٹھے گا. آپ دیکھیں اوور نائٹ 15 بلین کا انہوں نے ایک جیک پاٹ دیا ان سارے کمپنیز کو, جو واپس آئے گا ان کے پاس.
ये अकेले वो कंपनियां थोड़ी खाएंगी, ये तो हिस्सा होगा। ये डाकुओं में ये जो डाका मारा है, इस डाके के हिस्सेदार हुकूमत के अहलकार भी होंगे, इसमें मिनिस्ट्री के भी लोग होंगे, ओगरा के भी लोग होंगे, जिन्होंने वो 26 दिन तक कोई नोटिस नहीं लिया, कोई पेट्रोलियम कंपनीज को सख्ती नहीं की, और उन्होंने कहा कि आप स्टॉक कर लें और हम चंद दिनों बाद आपके स्टॉक को आपको फल देंगे। दूसरी बात एक्सपोज करने की बात है, तो आप पाकिस्तान के सड़कों में जाएं, पेट्रोल पंप पे जाएं, बाजारों में जाएं, तो लोग जो 100 रुपए का लीटर भरवाते हैं मोटरसाइकिल वाले, तो लोग आज बददुआएं हाथ उठा उठा करके दे रहे हैं। वो इनको और लग पता जाएगा, अंदाजा हो जाएगा। दूसरी बात, मेंबरान पार्लियामेंट का और अपोजिशन का यही काम है मौजूदा हालात में कि वो पार्लियामेंट के अंदर जा करके अपने लोगों की नुमाइंदगी करे, जो कि मौसर तौर पे किया गया। बजट पास करवाने कोई बड़ी बात नहीं है। ये बजट तब हम बड़ी बात समझते कि एजुकेशन के मद में सैकड़ों बिलियन रखा गया होता, हेल्थ के मद में सैकड़ों बिलियन रखा गया होता, हायर एजुकेशन के मद में सैकड़ों बिलियन रखा गया होता। जो डिजिट था वो कहते जी 500 बिलियन रखा है हेल्थ पे, 500 बिलियन रखा है एजुकेशन पे, 200 बिलियन रखा है हायर एजुकेशन पे, बल्दियात के शोबे पे हमने हजारों बिलियन रखा है, सड़कों पे, पुलों पे, रफाही कामों पे हम रखा है। आप बताएं कि लोगों को इस बजट से क्या लेना देना? लोगों को तो कुछ मिला ही ना हेल्थ को मिला, न एजुकेशन को मिला, न लोकल बॉडीज को मिला, न डैम्स के हवाले से। वो बड़े डैम के लिए ये चंदा मुहिम शुरू किया हुआ था एक बाबर रहमत के साथ, वो डैम के हवाले से कोई इन्होंने नहीं रखा। तो इन्होंने फिर सीपैक पे कौन सा रखा है? किसी एक शोबा बताएं। और आज मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है, जहां हम सलाम करते हैं उन शहीदों को जिन्होंने अपने जानों का नजराना पेश किया, वो हम पूछना चाहते हैं जनाब इस हुकूमत से, इनके जो लोग हैं जो मालूमात रखते हैं, इतने बेहोश थे, उनको नहीं मालूम था कि हिंदुस्तान हमारे ऊपर हमला आवर होगा किसी न किसी शक्ल में। ये तो रोज रोशन की तरह आया है कि इस स्टॉक एक्सचेंज के हमले के पीछे उनके टारगेट थे कि पूरी दुनिया में जिस तरह से कल एविएशन के वजीर ने पूरे दुनिया में हमारे लोगों को ना सिर्फ रुस्वा किया, हमारे एयरलाइन को बैठाल दिया, हमारे पायलट्स को हर जगह से ग्राउंड करवा दिया, हमारे इंजीनियर्स को ग्राउंड करा दिया। अब दुनिया के जो स्टॉक एक्सचेंज के लोग हैं वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की तरफ आने के बारे में सोच रहे होंगे, तो इनको कोई इत्तला नहीं थी। ये इतने मदहोश थे। ये वो जो 15 बिलियन रुपया कमाया है पेट्रोल में, जो इन्होंने चीनी के करप्शन में अपना हिस्सा लिया, जो इन्होंने आटे के करप्शन में अपना हिस्सा लिया, उसको गिनने में लगे हुए थे। तो निहाल भाई, अवाम के साथ खड़े होना था ना, अवाम के साथ खड़े। आप लोग तो कोरोना से डर रहे हैं सर, मतलब हैदर जमान कुरैशी साहब कोरोना से डर रहे हैं, आप दोनों की पार्टीज जो है फुल प्रोटेक्शन के अंदर पार्लियामेंट में जा रही हैं, अवाम के साथ खड़े हो जाते, किसने रोका आपको? जी अभी चूंकि सोशल डिस्टेंसिंग है और इस बात की कोई गारंटी नहीं। आपको शहबाज शरीफ साहब हाई कोर्ट गए तो सोशल डिस्टेंसिंग नहीं था, उन्हें कोविड हो गया। आज अगर हमारे जलसे जुलूस और इज्तिमा की वजह से चंद 100 लोगों को भी अगर ये मुझी मर्ज लायक हो जाए तो लोग कहेंगे अपोजिशन और तो कुछ ना कर सकी, पाकिस्तान के लोग ठीक है, लोगों को बीमार करके चली गई। ठीक है निहाल भाई, मैं वापस आपके पास आऊंगी। जी उस्मान सईद बसरा साहब, मतलब एक तो खान साहब को कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस, सेल्फ प्रेस कह ले, ऊपर से कोरोना, ऐसे के अंदर तो ये आवाम के साथ ऑपोजिशन खड़े भी होना चाहती है तो खड़े नहीं हो पाती। देखिए मैं तो ये तो पूरी सिचुएशन आपको बड़ी सूट करती है। मैं हैदर भाई की मैं गुफ्तगू नहीं सुन सका हूँ, इसलिए उस पर कमेंट्स नहीं कर सकूंगा, लेकिन हमारे प्यारे निहाल भाई की गुफ्तगू सुन के मुझे काफ़ी हंसी आई कि सियासत तो बहादुरों का काम हुआ करता है भाईजान। और अभी बिनेश जो आपने कहा ना, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान जब निकला करते थे अपोजिशन के खिलाफ, उनकी चोरी के खिलाफ और टीटियों के खिलाफ और सारे निज़ाम के खिलाफ, उनके साथ भरपूर अवामी तईद थी, इसलिए वो निकलते थे क्योंकि पाकिस्तान के लोग उनके पीछे। वो अकेले भी निकल जाते थे उस्मान साहब, आपको पता है। सुनिए 126 दिन के धरना हमने भी कवर किया, बहुत दफा ऐसा होता था लोग नहीं होते, लेकिन हाँ उसके मैं जो 126 दिन के धरना आपके सामने जो बंदा बैठा हुआ है ना, मैं उस वक्त सेंट्रल पंजाब को हेड करता था, सारे धरने के इंतजाम और लोगों को मैं उसमें गवाह हूँ, क्या था वो, मेरे से वो तारीख छुपी नहीं।
कैसा शानदार बहादुर आदमी था और कैसी कौम उसके साथ निकलती थी। पाकिस्तान के अंदर उसके पाए का कोई सियासतदान नहीं है, कोई कोरोना से डर रहा है। अब देखिए ना, अभी निहाल भाई का कह रहे थे, देखिए नेशनल टेलीविजन पे बैठे हैं, बिनिश का शो पाकिस्तान भर में बहुत ज़ौक़ और शौक से लोग देखते हैं, हमारे लोग भी देखते हैं, और दूसरी तरफ के तो खैर बिल्कुल ट्यून इन करके, जी जी पक्की बात है। देखिए अभी मुझे मैसेज आ रहे हैं, मैं आपको दिखा दूंगा। अच्छा सुनिए, निहाल भाई कह रहे हैं कि हमारे पायलट्स को ग्राउंड कर दिया। सबसे पहले तो इनका शिकवा सुने, कह रहे हैं कि गवर्नमेंट ने हमारी पीए को, वो पीए जिसको ये डिबो के चले गए, वो पीए जिसका इन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया। नहीं बिनिश ने नहीं, बिनिश नहीं, इसका जिक्र कर दिया, बिनिश आपको चाहिए, बिनिश सुनिए आपको चाहिए एक सवाल करने की, तो उस्मान बसर साहब आपके साथ ही लगे, निहाल के जवाब उन्होंने तो जो किया सो किया। बिलावल साहब ने आज पार्लियामेंट के अंदर कहा, और उससे पहले वीकेंड के ऊपर वो जो आपके वजीर है हवाबाजी के, वो ये कह रहे थे आधे पायलट्स जो हैं उनके तो लाइसेंस ही जाली हैं। वो CNN इंटरनेशनल मीडिया तक जो है ये सारी खबरें चलेंगी। उसके बाद बिलावल साहब ने आज खड़े होकर के कहा कि आप उस PIA का जो प्लेन क्रैश है उसको बहाना बनाकर उसको प्राइवेटाइज करना चाहते हैं। देखिए मसला क्या है, देखिए मैं तो बिलावल साहब की जो गुफ्तगू है बड़ी, वो एक पार्टी के चेयरमैन हैं, लेकिन मेरे ख्याल में वो मैंने उसको वर्थ समझता हूँ, क्योंकि जो उन्होंने गुफ्तगू की है वो इलॉजिकल है सारी की सारी। वो उसके पीछे एक बुक्स भरा हुआ है, वो एक कतन एक ऐसे आदमी की गुफ्तगू नहीं है जो एक बड़ी पार्टी को लीड कर रहा है, जिसकी मैं अभी साबित कर देता हूँ अभी। देखिए सबसे पहले तो उन्होंने कहा कि ये प्रिज्यूम कर लिया लोगों के सामने पार्लियामेंट के अंदर खड़े होके, ये कोई हाइड पार्क तो नहीं ना कि जी हमारा मेंजरिया पढ़ लिया उन्होंने कि हम उसको हम लिख के दे रहे हैं कि हम PIA को प्राइवेटाइज नहीं कर रहे। मुझसे लिखवा ले, मैं आपके शो में साइन करके जा रहा हूं, PIA को प्राइवेटाइज नहीं कर रहे। जरदारी साहब के बेटे को भी पता है PIA को हम प्राइवेटाइज नहीं कर रहे। ये सिर्फ पार्लियामेंट के अंदर हाथी के दांत हैं, दिखाने के और है, खाने के और हैं। असल खाने से मेरी मुराद कमीशन है, ये दूसरा ना समझिए कहीं। तो इसलिए देखिए जो उन्होंने बात की वो बिल्कुल काबिल तबसरा नहीं है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, ये क्रेडिट तो इमरान खान को जाता है कि PIA के 860 पायलट्स के अंदर 262 जिनकी डिग्रियां मशकूक हैं, आज तक ये जिन लोगों ने भर्ती किए पायलट सारे के सारे, जिन्होंने आज तक उन पे बात नहीं की, और आज भी उन बोगस डिग्री वाले पायलट्स की साइड ले रहे हैं टेलीविजन के ऊपर बैठ के, बजाय इसकी कि ये कहें बड़ा दिल करें, इनका शिमला नीचे गिर जाएगा निहाल हाशमी का, कि अगर ये कहें कि हाँ अगर ये हुआ है, जिससे भी हुआ है, गलती से हुआ है, इंटेंशनली हुआ है, डिलिबरेटली हुआ है, या ये कसदन नहीं हुआ है, तो भी आप उनको निकालें। ये बड़ी सेंसिटिव जगह है, पायलट जिसकी डिग्री बोगस है, आप उसको जहाज उड़ाने निकालने के वो कह रहे हैं, वो कह रहे हैं निहाल नहीं राय नहीं, हम तो निकाल के दिखाएंगे, हम निकाल के दिखाएंगे। सुनिए बिनेश, मैं क्या कह रहा हूँ, मुझे अफसोस ये होता है कि बड़ी पार्टी की रिप्रेजेंटेशन है और वो उनकी फेवर में बात कर रहे हैं सिर्फ इसलिए पॉइंट स्कोरिंग करने के लिए। और जरदारी साहब के बेटे ने भी, पहले आप डिसाइड कर लें, अभी आपने कहा बिलावल साहब एक पार्टी के चेयरमैन है, अब आप कह रहे हैं हैदर जमान कुरैशी की तरफ इशारा करके कि बड़ी पार्टी की रिप्रेजेंटेशन है, बिलावल बड़ी पार्टी के चेयरमैन है, बड़ी रिप्रेजेंटेशन है कि छोटी रिप्रेजेंटेशन? मैंने कहा कि निहाल भाई एक बड़ी पार्टी की रिप्रेजेंटेशन है, निहाल भाई बड़ी पार्टी की रिप्रेजेंटेशन, उनको इस तरह नहीं कहना चाहिए। देखिए मैं इसको वाइंड अप जरा करूं थोड़ा, मेरी बात, इस मुल्क को इंशाल्लाह ता क़यामत कायम रहना है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के बगैर, एहतसाब के बगैर, लोगों को कटारे में खड़े किए बगैर, इदारों को सही किए बिना ये मुल्क आगे नहीं चल सकता है। और जब भी, अभी देखिए कुदरती बात क्या है, जब मैं इदारे बनाने की बात करूंगा सबके ज़हन में आएगा मैं इमरान खान की बात करता हूं, जो ही मैं इदारों में चोरी की बात करूंगा, चोर घुसे हुए लुटेरे, अभी निहाल भाई समझेंगे शायद मैं उनकी बात करने लगा हूं। ये है परसेप्शन, ऐसे लोग पाकिस्तान के लोगों को लेके अपोजिशन, ऐसे लोग नहीं कर सकते, इनके साथ नहीं की बात करने लगे सीरियसली। अच्छा मुझे ब्रेक चीनी, आपने कहा ना कि मुझे एकदम से लगा कि अभी आप चीनी की रिपोर्ट की बात करने लगे हैं, जिसके अंदर 20 अरब की सब्सिडी दी नून लीग ने, उसकी बात करने लगे। एक परसेप्शन ये भी है ना कि अब इमरान खान साहब से हुकूमत चल नहीं रही है, ये परसेप्शन उनकी है जो पिछले हफ्ते से पिट गए हैं। We'll take a break और तीनों पैनलिस्ट मेरे साथ मौजूद रहेंगे, हम वापस आएंगे, इस डिबेट को समेटने की कोशिश करेंगे। We'll be back. इनको माफी मांगना चाहिए, इन सबको माफी मांगना चाहिए, एंड आई अपोलोजाइज, नून लीग को भी माफी मांगना चाहिए। माफी मांगो राजा परवेज अशरफ साहब से, जिनका अपनी किरदार कशी की रेंटल पावर केस पे, और आज राजा परवेज अशरफ साहब साबिक वजीर आजम पाकिस्तान बाइज्जत बरी हो गई। राजा परवेज अशरफ बाइज्जत बरी, और जहांगीर तरीन लंदन में मजा कर रहा है, और उसका वजीर आजम शुगर कमीशन का रोना रो रहा है।
ब्रेक के बाद जी आप लोग को एक दफा फिर से खुशामदीद कहेंगे। वेरी ऑनरेबल हैदर जमान कुरैशी साहब, वेरी ऑनरेबल निहाल हाशमी साहब, वेरी ऑनरेबल उस्मान सईद बसरा साहब मेरे साथ मौजूद है। निहाल हाशमी साहब, अगर आप मुझे सुन सकते हैं, ये जो मैंने बिलावल साहब का एक छोटा सा साउंड बाइट भी चलाया, आज तो पूरा मेला, अगर मैं आज के दिन की बात करूं तो बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने लूटा है। फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट सर, जिस तरीके से राजा परवेज अशरफ साहब ओवर द वीकेंड एक बड़ी डेवलपमेंट आती है, अ केस व्हिच हैज बीन गोइंग ऑन सिंस ईयॉन्स, उनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है। राजा परवेज अशरफ साहब को, जिनको सिर्फ रेंटल पावर प्रोजेक्ट की वजह से अनफॉर्चुनेटली लोग उनको राजा रेंटर कहना शुरू हो गए थे, उन्होंने माफी का मुतालबा किया है बिलावल साहब ने आज ऐवान में खड़े होकर के ऑपोजिशन से, जो उनकी ऑपोजिशन है। तो क्या आप माफी मांगेंगे? नून लीग का कैटेगोरिकली उन्होंने कहा है कि नून लीग को माफी मांगनी चाहिए राजा परवेज अशरफ साहब से। जी निहाल भाई। देखिए दिनेश, मैं ये समझता हूँ कि हर आदमी को हक है कि वो अदालत में जाए और अदालत से अपनी सफाई पेश करे, और अगर पाकिस्तान की अदालत ये महसूस करती है जरा सा भी बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट, हैदर जमान और मैं दोनों एक ही पेशे से ताल्लुक रखते हैं, तो अगर जरा सा भी ये हो कि बियॉन्ड एनी रीजनेबल डाउट, तो उसे वो बरी कर दिया जाता है। यहाँ पे अदालत ने बरी किया है, बिल्कुल उनको खुश होना चाहिए। जहाँ तक रह गया माफी मांगने का सवाल, तो सियासत में इस तरह की बातें जरूर की जाती है कि जनाब ये इस तरह हुआ, ये इस तरह नहीं हुआ। अब ये कई प्रोसेस हैं, इस पे देखिए कि जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है वो फर्दर आगे इसको परस्यूट करती है कि नहीं, परसुएट होता है कि नहीं, फर्दर कोई अपील में जाते हैं कि नहीं। पर्सनली अगर उनको मैं समझता हूँ अगर उनको अदालत में छोड़ा है तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि कहीं पे क्रेडिबिलिटी इस्टेब्लिश हो रही है। मगर मैं समझता हूँ कि जिन चीजों की बुनियाद पे राजा परवेज अशरफ साहब को मैंने चूंकि डिटेल जजमेंट नहीं देखी है, तो अगर वो देख लेते तो फिर मैं ज्यादा इस पे कमेंट्स बेहतर तौर पे कर सकता था। माफी मांग लेने से कोई छोटा या कोई बड़ा नहीं होता है, अच्छी रिवायत है, अगर कोई माफी मांग ले तो इसमें कोई कबाहत नहीं है। और उस तरह से अगर माफी मांगने का सिलसिला चल निकला तो सबसे ज्यादा माफी गालिबन गवर्नमेंट के सेलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को मांगना पड़ेगा, क्योंकि जो उन्होंने वादे किए थे कंटेनर पे, जो वो 22 साल से लोगों के साथ मजाक करते रहे, जो लोगों के ऊपर मुकदमेबाजी, और अभी मैं सुन रहा था बतना साहब बहुत अच्छे स्पीकर है, तो अच्छी बात कर रहे थे कि वो इतने पॉपुलर है कि लोग निकल जाते थे, हमने उनको अकेले कंटेनर पे देखा, मगर असल पॉपुलरिटी मरियम। आप अकेले आ जाएं हुजूर, आप कंटेनर पे हैं तो सही अकेले आ जाएं, मरियम आप आ जाएं अकेले। जब मरियम नवाज निकलती थी तो इन बेचारे घबरा जाते थे, जब वो कश्मीर जाने लगी उस पर झूठा मुकदमा कायम कर दिया हर जगह। तो अभी मरियम नवाज को निकाले ना, कौन रोक रहा है आपको, कौन घबरा रहा है? इतने झूठे केस ये बनाने में माहिर है। सवाल क्या तो जवाब क्या है? जो आदमी भी इनको मोबिलाइज करने वाले हो सबके पीछे इन्होंने बंदे निकाल दिए। सबसे पहले तो पाकिस्तान की सियासी क़यादत से, पाकिस्तान की अवाम से अगर माफी मांगने का बनता है तो पीटीआई के मौजूदा गवर्नमेंट का बनता है। मुझे तो शर्म आ रहा है। चले उनकी बारी आएगी, उनसे भी मुतालबा कर लेंगे, उनसे भी मनवा लेंगे। सर अभी तो बिलावल ने आपसे कहा नून लीग से कि अगर आपको लगा, मैं फिर से वो सवाल रिपीट कर देती हूँ ताकि मैं आगे हैदर जमान कुरैशी की तरफ जाऊं। आप बस अभी अपना बता दीजिए इन कॉन्टेक्स्ट टू राजा परवेज अशरफ साहब की बरियत इन रेंटल पावर प्रोजेक्ट वाला। वो भी हम भी माफी मांग लेते हैं, इनमें तो माफी नहीं। देखिए हाँ, इन्हीं को मांगना चाहिए। हाँ हम ही मांग लेते हैं, शाबाश, जबरदस्त इन्हीं को मांगना चाहिए, जबरदस्त, हम ही मांगते हैं, हम आपसे भी माफी मांगते हैं और बाकी इस तरह की गुफ्तगू से भी माफी मांगते हैं। सुभान अल्लाह निहाल साहब, सुभान अल्लाह, अगर सुभान अल्लाह। मुझे तो लगता है कभी कभी उस्मान भाई को भी माफी मांगना होगा अपने। मैं आपसे माफी हाथ जोड़ के मांग रहा हूँ कि जिस तरह की आप गुफ्तगू कर रहे हैं इस तरह नहीं होनी चाहिए गुफ्तगू। अपने जमीन से ये उस्मान अच्छे आदमी है, ये कहेंगे मैं किस जगह फंस गया था यार, किस पार्टी में जाके फंस गया था, ये यूटर्न पार्टी में चला गया। ये है आपकी बात का बुरी बात नहीं, अल्लाह माफ करता है। मेरे ख्याल में आप भी निहाल भाई से माफी मांग लें और माफी मांग, और उधर अपना हैदर जमान साहब की तरफ से। उस्मान साहब पता क्या है, ताने मारने से कुछ होगा नहीं लाइव शो में, यहाँ पे सब अपनी अपनी बात करते हैं, आप भी अपनी बात करते हैं, सवाल का जवाब कोई नहीं देता। हैदर जमान कुरैशी साहब, क्या आप लोग का जो मुतालबा है प्राइम मिनिस्टर से इस्तीफा मांगने का, क्या वो जायज है इस सिनेरियो में कि बजट भी पास हो गया है, इमरान खान साहब का कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ा है? उल्टा मुराद अली शाह साहब को मैं देख रही थी, सुन रही थी, वो कह रहे थे कि भाई अब नेक्स्ट टाइम वो टैक्स कलेक्ट करके आप लोग को नहीं देंगे, विफाक को नहीं देंगे, क्योंकि विफाक को पूरा टैक्स इकट्ठा करके देते हैं, वो कटौती कर लेते हैं। दिस साउंड सिमिलर टू वो जो सिविलियन डिसोबीडियंस की मूवमेंट थी जो खान साहब ने चलाई थी एक टाइम पे कि बिल नहीं देंगे, टैक्स नहीं देंगे, और इसके ऊपर आपने भी बहुत तनकीद की थी, हमने भी बहुत तनकीद की थी। आप तो जमहूरी पार्टी हैं, इन पावर एंड व्हाट हैपेंड टू यू? जलाया भी था,
जी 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 जलाए थे। जी हैदर भाई। जी विनेश, मैं आपके सवाल के जवाब में यकीनन आता हूं, लेकिन आइन में एक मैकेनिज्म लिखा हुआ है। बहुत सारे टैक्सेस हैं जो विफाक इकट्ठे करता है और सूबों की उसके ऊपर राइट होती है, और बहुत सारे टैक्सेस ऐसे हैं जो सूबे इकट्ठे करते हैं और विफाक को देते हैं। लेकिन अगर विफाक ये तर्ज हुक्मरानी अपना ले कि वो सूबों के जो टैक्स कलेक्शन है उनमें कटौतियां करे और 300 400 अरब की और बगैर किसी रीज़न के, तो ये अकाउंटिंग एक्सरसाइज है। ये कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या अनकॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ नहीं है। जो उन्होंने हमें पैसे देने हैं और आई थिंक सो आई लॉस्ट हिज कॉन्टैक्ट। हैदर भाई आप हैं हमारे साथ? जी मैं हूं। उसको जी, आप continue इस कॉन्टेक्स्ट में ना लें कि ये सिविल डिसोबीडियंस है। हम ये कह रहे हैं कि ये अकाउंटिंग एक्सरसाइज है। बट कमिंग बैक टू व्हाट बसरा साहब हैड सेड विद लॉट ऑफ रिस्पेक्ट टू हिम, देखिए इस मुल्क में एक आइन और कानून है। शायद इनके इमरान नियाजी जो हैं वो नहीं पढ़ते, क्योंकि उन्होंने तो कभी समरी भी नहीं शायद कोई देखी, या पढ़ते नहीं है क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हो जाती हैं काबीना की और उनकी नाक के नीचे, उनको बाद में पता चलता है। इस मुल्क का कानून ये कहता है कि एक एविएशन डिवीजन है जिसका वजीर वो है जो 7 साल से खुद जाली डिग्री होल्डर है। ठीक हो गया। अब इनको नहीं मालूम, शायद वो बहुत मासूम हैं या शायद इल इन्फॉर्म्ड हैं कि एविएशन डिवीजन पायलट्स की ना इंडक्शन करता है, ना उनको कमर्शियल लाइसेंस देता है जिसे सीपीएल कहते हैं, और ना ही उसको एटीएल देता है। अब आपको ये भी बताना पड़ेगा नाजरीन अपने को कि सीपीएल जो है वो उस पायलट को मिलता है जिसने 200 घंटे प्राइवेटली रेगुलर फ्लाइंग क्लब से फ्लाइंग करके वो अप्लाई करता है। और पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइन वो वाहिद इदारा है जो यंग पायलट्स को इंडक्ट करता है, जो अपने पैसों पे ट्रेनिंग करते हैं और 40 साल उनको नौकरी पे रखता है, और वो 777 के कप्तान रिटायर होते हैं और ये असासा हैं। और उसके बाद जब वो 1500 घंटे फ्लाइंग कर लेता है तो फिर सिविल एविएशन जो है उसका इम्तिहान लेती है और उसके बाद उसको एटीएल लाइसेंस देती है। अब ये इतना बड़ा मुजरिमाना गफलत है, ये उतनी ही बड़ी मुजरिमाना गफलत की गई है जिस तरह इस दुनिया के सबसे बड़े दहशतगर्द को इमरान नियाजी ने शहीद कह दिया। ये उससे ज्यादा है मुजरिमाना गफलत कि आपने 860 पायलट्स को बगैर किसी सबूत के, बगैर किसी इंफॉर्मेशन के, और सबसे अहम बात देखिए, हवाओं में बात कर देना, मजाक कर देना, चीज का पता ना होना, ये उस पे कमेंट नहीं करना चाहिए। सिविल एविएशन अथॉरिटी टिल टुडे, यानी इस वक्त 7:45 बजे आपके शो में, आज की डेट तक सिविल एविएशन अथॉरिटी ने ना उस लिस्ट को ऑन किया है। उसमें 40 से ज्यादा पायलट्स के नाम ऐसे हैं जो दुनिया में नहीं है, और ये इतनी बड़ी ज्यादती की है। आज वियतनाम एयरवेज ने, कुवैत एयरवेज ने, एमिरेट्स ने, कतर ने पाकिस्तानी पायलट्स जो इंडक्ट किए थे उनको ग्राउंड कर दिया है। आपने दुनिया में हमारा मजाक उड़ा दिया है। अगर कोई ऐसी बात थी भी सही, और प्लेन इंक्वायरी में ये कोई मैंडेट नहीं था कि आपने पायलट्स की डिग्रियों पे बात करनी है, तो ये बहुत बड़ी ज्यादती की गई है। और पैल्पा और दूसरे इदारे, हाँ इसके पीछे कहानी क्या है अगर आप इंटरेस्टेड हैं, कहानी ये है कि वो एयरलाइन जिसका नाम शाहीन एयरलाइन था, जो शाहीनों ने बनाई थी, और शाहीनों का ये नुमाइंदा इस वक्त पीआईए का सरबराह है, पायलट्स को निकाल कर वो जो ग्राउंडेड एयरलाइन है जो शाहीनों से नहीं चल सकी, शाहीनों ने अपने जाली पायलट्स भर्ती किए, रिटायरमेंट के बाद वो लॉग बुकें चेंज करके और कमर्शियल लाइसेंस लेते थे, और सरकार के पैसे पे पायलट इंडक्ट होते थे सर्विस के अंदर, और बाद में वो प्राइवेट एयरलाइंस के पायलट बने। उनके लिए जगह बनाई जा रही है। वो 150-200 पेटी भाई हैं, और आपको ये सब कहानी पता चल जाएगी। बसरा सही कह रहा है, तो प्राइवेटाइज नहीं कर रहे, अपने यारों को लगा रहे हैं। अब आ जाए आपका जो सवाल है, देखिए अहम बात जो है वो ये है कि हमें पाकिस्तान के मफाद में बात करनी है, हमने पाकिस्तान के मफाद में फैसले लेने हैं। आज अगर राजा परवेज, तो पाकिस्तान, एक मिनट हैदर भाई, पाकिस्तान की मुफाद की बात करनी है तो इस टाइम पे क्या प्राइम मिनिस्टर की तब्दीली पाकिस्तान का मुफाद है? इस टाइम पर क्या पाकिस्तान किसी भी इलेक्शन का मुत्तहमिल हो सकता है? इस टाइम पर क्या आपकी पार्टी, निहाल हाशमी साहब की पार्टी तैयार है इलेक्शन कंटेस्ट करने के लिए? हमने कब कहा है कि इलेक्शन आप इस्तीफे का मुतालबा कर रहे हैं? हाँ, इसलिए कर रहे हैं कि हम नहीं चाहते, क्योंकि ये आखिरी चॉइस है। आपने खुद ही फरमाया हम नहीं चाहते
کہ ان کا حال اسد عمر والا ہو, ان کو پتہ بھی نہ چلے, اور آئی جی چینج ہو جائے, ان کو پتہ بھی نہ چلے, لاک ڈاؤن لگ جائے, ان کو پتہ بھی نہ چلے کہ ان کے زمین نکل جائے اور ان کو بنی گالا بھیج دیا جائے واپس یونیورسٹی سے نکال کے, وہ جو تعلیمی یونیورسٹی ہے جہاں یہ عشائیے کھاتے ہیں اسٹوڈنٹس کے ساتھ. تو ہم ان سے ہمدردانہ اپیل کر رہے ہیں کہ استعفیٰ دے دیں. پتہ نہیں چلنا ویسے ان کے جس طرح یہ آئے ہیں اس سے کہیں زیادہ جلدی سے یہ چلے جائیں گے, تو استعفیٰ لے لیں, شاید تھوڑی سی کو پولیٹیکل ساکھ بچ جائے, ورنہ جو ان کے حالات ہیں, ان کے جو معاملات ہیں, ان کی اپنی سر آپ کی باتیں سنتے سنتے نا 2 سال ہو گئے ہیں, 2 سال ہو گئے ہیں, خان صاحب مضبوط سے مضبوط ہوتے چلے جا رہے ہیں. ہر قانون سازی, ہر بجٹ, ہر قسم کی جو پارلیمنٹری جو فتح ہے وہ ان کی پاکٹ میں, ان کی کٹی میں آتی جا رہی ہے, اور اس کے باوجود ڈیموکریسی کے سب سے زیادہ پرچار آپ کرتے ہیں, اور آپ یہ مانتے ہیں کہ اس پرائم منسٹر کو اس کا ٹینیور نہیں پورا کرنا چاہیے. مطلب مجھے تو سمجھ نہیں آتی کہ آپ کی یہ کس طرح کا آپ پہ نیریٹو ہے. شارٹ آنسر ٹو دیٹ, آپ کی پارلیمانی ہسٹری میں پنجاب اسمبلی میں غلام حیدر وائن وزیر اعلیٰ تھے, ان اسپین آف 15 منٹس وہ بوٹ آؤٹ ہو گئے تھے, اور جو ہے نا سارے ممبران دوسری طرف چلے گئے تھے. یہ پل جھٹ پٹ میں بہت کچھ ہو جاتا ہوتا ہے. جی سر ہمیں پتہ ہے, یہ آپ کو بھی پتہ ہے سر کیسے ہوتا ہے, سینٹ میں بھی آپ کو پتہ ہے کس طرح سے ہوتا ہے. بالکل آپ کو میرے سے زیادہ بہتر پتہ ہے سر. جی سر, جی سر, but 2 wrongs they don't make a right. But 2 wrongs don't make a right sir. یہ تو بڑی ڈبیٹ ہی. اگر پارلیمنٹری ان ہاؤس چینج آتا ہے, اگر پارلیمنٹ کے ممبران نو کانفیڈنس لاتے ہیں, کیا یہ انکانسٹیٹیوشنل ہے؟ کیا یہ غیر آئینی اقدام ہوگا؟ اور اگر ایسے کوئی نتیجے میں کوئی تبدیلی آتی ہے, یا پرائم منسٹر اپنے کسی ماضی کی غلطی کی وجہ سے نااہل ہو جاتے ہیں, تو کیا آپ اس کو, اور آپ کے سامنے عدالتی فیصلہ آ سکتا ہے کوئی, بہت ساری چیزیں ہیں. Anything is possible in Pakistan and Pakistani politics. Okay, میں ذرا گورنمنٹ سے ذرا پوائنٹ آف ویو, گورنمنٹ سے. I like that word. Anything is possible. جی بلاول صاحب, عثمان سعید بصرہ صاحب, جہاں وہ یہ مطالبہ نون لیگ سے کر گئے, اپوزیشن سے, اپنی اپوزیشن سے کر گئے, آپ سے بھی یہ نہیں کر گئے کہ معافی مانگنی چاہیے آپ لوگ کو راجہ پرویز اشرف صاحب سے, بیکاز ان کی ریپوٹیشن کو اتنی عرصے تک ٹارنش کیا گیا, اور ساتھ میں جہانگیر ترین صاحب کی ایگزامپل دے گئے. جتنا چاہے مرضی آپ جہانگیر ترین صاحب کو اپنی پارٹی سے اپنے آپ سے ڈیٹیچ کر لیں, لنڈن بیٹھ کر کے بھی بلاول صاحب جو ان کے تانے لگا رہے ہیں آپ کو کہ وہ دیکھیں جی وہ بار سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں, حیدر بھائی جو ہیں, مجھے جب بھی میں ان کے ساتھ ٹاک شو میں آتا ہوں تو میں ایسے ان کو بڑا پسند کرتا ہوں. ایک تو ہماری فٹرنیٹی سے ہیں, لائر ہیں, always نہال بھائی بھی آپ کی فٹرنیٹی سے ہیں. ہاں نہال بھائی بھی ہیں آف کورس, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. میں ابھی حیدر بھائی کی جو بات کر رہا ہوں, تو حیدر بھائی always he is a wonderful guy. لیکن آج تھوڑا سا مجھے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی سے ناراض ہیں آج, کیونکہ چیئرمین تو اچھا مجھے لگا کہ آج آپ کو ان کا بھی کانفیڈنس کم لگا. نہیں مجھے آپ اچھا کانفیڈنس چیک کرنا ہے. مجھے لگا کہ حیدر بھائی ناراض ہیں اس لیے کہ ان کے چیئرمین تو کہہ رہے ہیں ہم پرائیویٹائز کر رہے ہیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ پرائیویٹائز تو بالکل نہیں کر رہے, یہ اپنے دوستوں کو ایڈجسٹ کرنا چاہ رہے ہیں. تو میرے خیال میں پہلے یہ وہ قرآن اندازی نکال لیں کہ ہم کرنا کیا چاہ رہے ہیں, 5-10 پرچیاں نکالیں, اس میں ایک نکال کے ایک فیصلہ کر لیں. آپ اس طیارے کی جو کریش ہے نا اس کو استعمال کرنا چاہیے. آگے سنیے, جی یہ ایک کام کریں, یہ بیٹھ جائیں, کل پریس کانفرنس بھی کی, نہال بھائی کی پارٹی بیٹھ جائے, اور بھی جو چندہ پارٹیز ان کے ساتھ ہیں وہ ساری بیٹھیں, حلیف اور حریف سارے اکٹھے ہو جائیں, تو یہ ایک پرچی نکال کے اس میں متفق ہو جائے کہ ہم کیا کرنا چاہتے ہیں. کبھی یہ کہتے ہیں کہ ہم پرائیویٹائز کرنا چاہتے ہیں, یہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے دوستوں کو ایڈجسٹ کرنا چاہتے ہیں, تو ایک نیریٹو بنا لیں تاکہ لوگ پھر ان کے ساتھ چلیں گے نا. اب یہ کبھی تیتر ہیں کبھی بٹیر ہیں, اس لیے کوئی ان کے ساتھ چلتا نہیں ہے. اب انہوں نے ایک بڑی زبردست اور بھی بات کی, انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر کو چاہیے خود استعفیٰ دے دیں. پرائم منسٹر بالکل استعفیٰ دیں گے جس دن قوم ان کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی. آپ کے ٹیلی ویژنوں نے لاکھوں پول کروا لیے جب سے ہم 2 سال ابھی ہونے والے ہیں, سب میں عمران خان اوپر, گیلپ کا پول عمران خان اوپر, اینکروں کا پول عمران خان اوپر, اب سیلیبریٹیز کا پول تو بھی عمران خان اوپر. بھائی اگر پاکستان کی قوم اس سے پیچھے ہٹے گی نا, وہ بڑا خوددار آدمی ہے, استعفیٰ دے کے چلا جائے گا. آج آپ پول کرواتے کیوں اگر ماننا نہیں ہے تو؟ سر میں آپ سے پوچھ رہی ہوں, بالکل, میری بات سنیے. پھر ڈومیننٹلی جب آپ کے پولز آتے ہیں اور لوگ آپ کے خلاف یا حق میں رائے دیتے ہیں تو اس کا امپیکٹ پڑتا ہے. لیکن آپ پچھلے 2 سال میں کم و بیش ہو گئے, بنش میں آپ کو تمام بڑے اینکرز نے پول کروائے, پھر ڈومیننٹلی عمران خان کی اس میں اکثریت ہے. انہوں نے کہا ڈینگی کے خلاف ابھی پول کروایا ہے آپ کے گیلپ نے, عمران خان آ گیا ہے. ٹیلی ویژن روز پول کروا رہے ہیں, فلاں پہ متفق ہے عمران خان ساتھ, عمران خان آ گیا ہے.
قوم یکسوئی سے اس کے پیچھے کھڑی ہوئی ہے. کیوں؟ کہ وہ اس کو تبدیلی کا اور نظام کی تبدیلی کا استعارہ مانتی ہے. جس دن آپ پول کروائیں گے نا جی کہ پاکستان کا مستقبل زرداری صاحب کے بیٹے کے پاس ہے اور پریڈومیننٹ آنا شروع ہو جائے گا, عمران خان خود بخود سوچیں گے کہ ہمیں گھر چلے جانا چاہیے. حیدر زمان ان کی پارٹی کی سو کال خواہش پہ تو عمران خان جائیں گے نہیں. عمران خان کو انہی لوگوں کو گھر بھیجنے اور مستقل گھر میں رکھنے کا ووٹ ملا ہے, وہ ہم کر رہے ہیں. آپ دیکھیے ہمیں تبدیل کر رہے ہیں. پارلیمان کے اندر آئیں, گھوڑا حاضر ہے, میدان بھی حاضر ہے. جب آپ پارلیمان کے اندر آئیں گے, آپ سینٹ ہو یا ادھر بجٹ کا پاس کروانا ہو, بینش اللہ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, ہم 28 سے 42 پہ آ جائیں گے. ہم سینٹ کے چیئرمین میں کم سے زیادہ پہ آ جائیں گے. اب اگلے 3-4 مہینے حیدر بھائی کی پارٹی اور نہال بھائی کے جو پارٹی کے زوما ہیں وہ بیٹھ کے یہ سوچیں کہ یہ جو ووٹ بڑے ہیں یہ عمران خان پہ ان ہاؤس کانفیڈنس کس نے کر دیا زیادہ. ابھی تو کل ہم سارے فال نکال رہے تھے طوطے ڈال کے کہ عمران خان کی اپنی پارٹی میں بغاوت ہو گئی. یہ سارے اپنی اپنی طرف کو چیک کریں. اپنے عمران خان سنیے, یہ بغاوت ہے, یہ بغاوت ہے. یہ میں کہہ رہا ہوں یہ سیاست ہے. ایک سوال زمان بھائی, حیدر بھائی ایک بات سنیے, حیدر بھائی ایک سن لیجیے, میں سنوں گا. حیدر بھائی میں آپ کا سوال لوں گا. جی حیدر بھائی جی بستر صاحب یہ بتا دیں آج ووٹ پول کتنے ہوئے اور آپ کے اپوزیشن میں کتنے ہیں. مجھے فرق نہ بتائیں, مجھے صرف یہ بتا دیں آپ کو کتنے ملے اور آپ کے اپوزیشن. حیدر بھائی میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ میں بتا رہا ہوں نا جی. دیکھیے حیدر بھائی, دیکھیے آپ بھی سیاست کے اندر ہیں, میں بھی اسی کا طالب علم ہوں جس یونیورسٹی کے آپ ہیں. میں آپ کو وہی بتانے لگا ہوں. پچھلے دفعہ ہماری جو آپ وہ پاس کروانے کی, نہیں یہ نہیں ہوگا نا کہ میں آپ کی مرضی کا جواب دوں. 28 تھی, اس دفعہ 42 ہے. باوجود اس کے تمام فال نکالنے والے سیاسی جگادریوں نے کہا کہ عمران خان کے لیے بڑا مشکل ہو گیا ہے, حلیف بن گئے ہیں. آپ نے سیاسی عدم استحکام کی بھرپور فضا پریڈکٹ کرنے کی کوشش کی, لیکن اللہ نے کیا کیا کہ واللہ خیر الماکرین, اللہ کی تدبیر غالب آئی اور پاکستان کے 23 کروڑ لوگوں کی دعائیں غالب آئیں. عمران خان اس سے بھی زیادہ دراز کر کھڑا ہوا. Just cool down guys, it's just a current affair show. Thank you so much آپ سب لوگ کی پارٹیسپیشن کے لیے. انشاءاللہ تعالیٰ سب کچھ ٹھیک رہا تو کل سیم ٹائم سیم چینل آپ سے ملاقات ہوگی with different panelists. اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک کا مجھے انتظار ہے. اللہ حافظ.